बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा वज़र सादा साहिबान, अगली आयत इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताबि उलाइक यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून। इसका तर्जुमा पहली आयत इन्न सफ़ा वल मरवाता मिन शआइरिल्लाह फमन हज्जल बैता अवे तमरा फला जुनाह अलैहि अन यत्तवफ़ा बिहिमा वमन ततव्वा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। लफ्ज़ी तर्जुमा, बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। फमन हज्जल बैता, जो इस घर का हज या उम्रा करे, फला जुनाह अलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं कि दोनों के फेरे करे। वमन ततव्वा खैरन, जो कोई भी बात अच्छी तरफ से करे, अच्छी अपनी तरफ से करे, तो अल्लाह नेकी को खूब जानता है और सिला देने वाला है। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, सफ़ा और मरवा, जब कोई खुश नसीब हज को या उम्रे शरीफ को जाता है, वहाँ दो पहाड़ियाँ हैं, जब तवाफ़ कर लेता है उसके बाद उन दोनों के दरमियान सही करना यानी दौड़ना वाजिब है। अगर कोई छोड़ देगा तो कुर्बानी लाजिम आएगी। सफ़ा और मरवा के मुतल्लिक़ इरशाद फरमाया, मिन शाइरिल्लाह, ये अल्लाह की दोनों निशानियों में से है। ज़माने जहलियत में यहाँ दो बुत रखे गए थे, ये यानी असाफ और नाइला। एक बुत सफ़ा के पास और एक बुत मरवा के पास। जो मरवा के पास था नाइला था, मुशरिकीन नंगा तवाफ़ करते थे और वहाँ जाकर बुतों से जना मदद हासिल करते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़माने जहलियत की इस रस्म को ख़त्म फरमाया कि ये मिन शाइरिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियों में से हैं। लिहाजा जो कोई खुश नसीब फमन हज्जल बैता अवे तमरा, हज को जाए या उम्र शरीफ की हसादत हासिल करे, तो क्या करे, वहाँ दौड़े, वहाँ साज करे, सफ़ा से शुरू करेगा, मरवा पे एक ख़त्म करेगा, एक चक्कर मुकम्मल हो जाएगा। तो ये क्यों याद है? क्योंकि मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, हज जो है ये तीन बातों का नाम है। हज कुछ अदाएँ, कुछ वफ़ाएँ और कुछ दुआएँ। हज के जितने भी अरकान हैं या उम्र शरीफ के जितने भी अरकान हैं, इन तीन बातों में वो मुज़मिर हैं। यानी एहराम बांधेंगे, ये भी किसी की अदा है। तवाफ़ करेंगे, ये भी किसी की अदा है। वहाँ साई करेंगे, ये भी किसी की अदा है। वहाँ दुआ मांगेंगे, ये भी किसी की अदा है। मिना में जाकर कुर्बानी करेंगे, ये भी किसी की वफ़ा है। समझे ना? तो हज जो है ये या उम्रा शरीफ है, इन तीन बातों का नाम है। कुछ अदाएँ, कुछ वफ़ाएँ और कुछ दुआएँ। यहाँ सफ़ा और मरवा भी हमें किसी की याद दिला रहा है। क्या? जब हज़रत हाजरा बीबी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ इसी जगह यानी सफ़ा और मरवा के दरमियान वाली जगह पे छोड़ा। आप वापस तशरीफ़ ले गए और जब ओझल हो गए उनकी नज़रों से, पहाड़ के दामन में सवारी से उतर कर अल्लाह के हुजूर दुआ करते हैं। 13वें पारे में पूरी दुआ है कि रब्बी जाल अफ़इज़ा तम मिनन्ना से तावी इलैहिम वर्ज़ुक़हुम मिनस समराते लअल्लहुम यशकुरून। बारह जहाँ वहाँ ये दुआ आएगी तो अर्ज़ करूँगा। यहाँ सिर्फ इतना अर्ज़ करना है। तो हज़रत सैयदा हाजरा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जो खुर्द नोश का सामान था, जब ख़त्म हुआ, आप परेशान हुई कि बेटा है, मैं हूँ, यहाँ ना कोई पानी है, ना इंसानियत का वजूद है, और यहाँ ना कोई खाना वगैरह का, ना तोशे आखरत है, ना तोशे दुनिया है, कुछ भी नहीं। तो क्या करूँ? आप दौड़ कर जनाब पहले सफ़ा पे चढ़ती हैं, देखूँ कहीं कोई ज़िंदगी का आसार आ जाए, कहीं कोई बस्ती नज़र आ जाए, कहीं कोई कुआं पानी का नज़र आ जाए, तो कुछ भी नज़र नहीं आया। फिर दौड़कर अपने बेटे के पास आती है, तो इसकी खैरियत मालूम करके मरवा पे दौड़ के जाती है। वहाँ देखूं कोई ज़िंदगी का आसार नज़र आए, कोई परिंदे नज़र आए उड़ते हुए,
تاکہ پتہ چلے کہ وہاں پانی موجود ہے، وہاں بستی کوئی انسان رہنے والے ہیں، مگر کچھ نظر نہیں آیا۔ ایک دفعہ گئی، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، جب دوڑی آپ کے قدم مبارک لگے تو اللہ رب العزت نے ہر آنے والے حاجی اور عمرے کے لیے لازم کر دیا کہ یہاں آپ نے آنا ہے، سائی کرنی ہے، میری محبوبہ کی تم نے یاد تازہ کرنی ہے، یہاں دوڑنا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں سائی کا مطلب ہوتا ہے کوشش کرنا، یہ دوڑنا۔ وہاں حاجی دوڑ لگائے گا، یا بوڑھا ہے یا جوان ہے، ہر حاجی کے لیے لازم ہے یہاں دوڑ کر جائے گا، جو وہاں اللہ کے ایک نیک بندی کی ادا ہو رہی ہے۔ تو وہاں جب 7 چکر مکمل ہو گئے تو آپ آئی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے اس برکت سے اللہ رب العزت نے آب چشم، ایک پانی کا چشمہ جاری فرمایا، تو جس کو ہم زمزم کہتے ہیں۔ زمزم کی وجہ تسمیہ بھی یہی ہے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی تو پانی نکل رہا ہے جوش سے، آپ نے مٹی لگائی، مٹی لگانے لگی تو پانی کیونکہ جوش مار رہا تھا، زیادہ نکل رہا تھا، تو اس نے اس کا بند توڑ دیا۔ تو آپ نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا زمزم۔ زمزم کا معنی ہوتا ہے رک جا، رک جا، یعنی پانی رک جا کہ تو زیادہ نہ پھیل۔ تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اللہ پاک رحم فرمائے، اگر آپ زمزم نہ فرماتی آج پوری دنیا میں اس چشمے کا پانی ہوتا۔ تو یہ چشمہ یہ حجاج کرام کے لیے، بلکہ عالم دنیا کے اہل ایمان کے لیے ایک بہت بڑا قیمتی تحفہ ہے۔ لیبارٹریوں نے اس بات کو ثابت کیا، کائنات کے جتنے پانی ہیں وہ متبرک ہو سکتے ہیں، لیکن زمزم جیسا پانی کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور زمزم کی یہ خصوصیت ہے اس کنویں کی، جب حاجیوں کا رش بڑھتا ہے اس میں اور تازگی بہار اور جوش آتا ہے، پانی اتنا ہی نکالتا ہے۔ جوں حاجی کم ہوتے جا رہے ہوتے ہیں اس میں کمی آتی رہتی ہے۔ تو بہرحال یہ ایک علیحدہ مضمون ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی ان پہاڑیوں کے درمیان آئے گا تو وہ طواف کرے، یعنی دوڑے، تو کیا کرے؟ فمن تطوع خیرن، تو جو اس طرح کرے گا وہ بھلا ہی کرے گا۔ تو جب یہ حاجی یہ طواف کر لے گا، سر کو مڑوائے گا یا قصر کرے گا بالوں کی، اس کے بعد اس کا عمرہ شریف مکمل ہو گیا۔ تو یہاں اللہ رب العزت نے حجاج کرام کے لیے لازم قرار دیا، اور یہ بھی مسئلہ ثابت ہوا جہاں اللہ کے نیک بندوں کے قدم شریف لگ جاتے ہیں وہ جگہ اللہ کے لیے اور لوگوں کے لیے، اللہ کے نزدیک اور لوگوں کے لیے وہ متبرک بن جاتی ہے۔ جہاں آدمی نماز پڑھتا ہے وہ جگہ متبرک بن جاتی ہے۔ یہی تو حدیثوں میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام اور صحابیات سرکار کی بارگاہ میں آتی تھی، عرض کرتی یا رسول اللہ ہمارے گھر میں تشریف لاؤ، آپ جہاں نماز پڑھیں گے وہ جگہ اس جگہ کو ہم مسجد بیت بنا لیں گے، وہ جگہ ہمارے لیے متبرک بن جائے گی، ہم اس جگہ پہ بیٹھ کر اللہ کی عبادت کریں گے۔ سرکار کمال شفقت سے اپنے غلاموں کے پاس ان کے گھروں میں تشریف لے جاتے، وہاں نماز پڑھتے، ان کے لیے وہ جگہ متبرک ہو جاتی۔ تو پتہ یہ چلا جہاں اللہ کا نبی پہنچ جائے، اللہ کے نیک بندے وہاں جہاں آرام کر رہے ہوں، وہ جگہ شاعر اللہ ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ وہاں دعا کرنا، ان کے قریب نماز پڑھنا اللہ کے نزدیک زیادہ پسندیدہ اور محبوب ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار حج بیت اللہ کی اور عمرہ شریف کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔